Assalamu alaikum. I'm Dr. Farheen Mehman. Welcome to my lessons of moral education and character building. Today, again, I bring a very important topic of learning moral value in life is do not harm yourself and others. I will translate for all of you in Urdu language each and every slide. So let's start. Do not harm yourself and others. हम हमेशा से यही पढ़ते हुए आ रहे हैं, यही सीखते हैं घरों में, स्कूल्स में। डू नॉट हर्ट अदर्स, दूसरों को नुकसान नहीं पहुंचाना, किसी को भी तकलीफ नहीं देना। लेकिन ये भी तो पता होना चाहिए कि दूसरों को तकलीफ देने से पहले हम अपने आप को तो तकलीफ ना दें। सो डू नॉट हार्म योर सेल्फ एंड अदर्स। क्या मैं आपको इसमें बताऊंगी व्हाट विल बी द कंटेंट्स ऑफ दिस टैबलेट। आई विल गिव द इंट्रोडक्शन, द डेफिनेशन उसकी होगी, और उसके बाद हम कि कौन कौन से वेज होते होते हैं डेली रूटीन में कि हम अपने आप को भी तकलीफ दे रहे होते हैं। और फिर और जो है उनकी मीनिंग में बताऊंगी। डू नॉट हर्ट अदर्स, उसमें पेरेंट्स और टीचर्स का रोल क्या होगा, और फाइनली उसका कंक्लूजन आएंगे। तो डेफिनेशन होगी, हर्टिंग योर सेल्फ मीन्स इट इज अ बिहेवियर और एन इमोशन where someone causes harm to themselves. Harming yourself is a behavior problem. जो इंसान हर वक्त अपने आप को ही जो है वो हर्ट कर रहा है, नुकसान पहुंचा रहा है, यानी कि एक ऐसा रवैया है, इमोशन है, यानी ऐसा जज्बा है जहाँ पे हम लोग अपने आप को ही तकलीफ पहुंचा रहे होते हैं और हमें पता भी नहीं होता है। So one must understand that this is a behavior problem. It is an emotion where someone causes harm to themselves. Harming और hurting others, किसी और को नुकसान पहुंचाना, ये भी एक ऐसा बदतरीन रवैया है कि हम दूसरों को नुकसान पहुंचा रहे होते हैं, पता हो भी या ना भी पता हो। सो किस किस चीज़ से हम कितनी वेज में दूसरों को नुकसान पहुंचा रहे होते हैं। इन्फेक्टिंग पेन, टॉर्चर एंड बुलिंग अदर्स, हार्मिंग और हर्टिंग द फीलिंग ऑफ अदर्स एंड एंजॉयज इट। 4 वेज से हम लोग दूसरों को टॉर्चर कर रहे होते हैं। फिजिकल पेन से या मेंटल पेन देके किसी को टॉर्चर, फिजिकल टॉर्चर करके किसी वेपन से, या अपनी जबान से बुलिंग कर रहे होते हैं और दूसरों की फीलिंग्स और इमोशंस, ताकि वो जिंदगी को एंजॉय ना कर पाए। तो हम 4 वेज से दूसरों को नुकसान पहुंचा रहे होते हैं, और ये एक बहुत ही बदतरीन किस्म का एटीट्यूड और बिहेवियर प्रॉब्लम है, यानी कि रवैया है। क्यों लेके आई हूँ मैं ये टॉपिक? ऑब्जेक्टिव, डू नॉट हार्म आवर सेल्फ एंड अदर्स। अ ग्रेट सोसाइटी इज बिल्ट ऑन मैन एंड वुमेन ऑफ ग्रेट मोरल कैरेक्टर। वन कैनॉट मेक मैन एंड वुमेन गुड बाय लॉ, एंड विदाउट गुड मैन एंड वुमेन यू कैनॉट हैव अ गुड सोसाइटी। क्योंकि हमारा जो ऑब्जेक्टिव है ये मोरल एजुकेशन का, वो हम मोरल वैल्यूज सीख रहे हैं, अखलाकियात के लेसन सीख रहे हैं, अखलाकियात का सबक सीख रहे हैं अपने ही किरदार को मजबूत बनाने के लिए। तो यहाँ पे हम अपने आप को नुकसान ना देना और दूसरों को नुकसान ना देना सीखेंगे कि डेली की लाइफ में हम किस तरह से अपने आप को भी नुकसान पहुंचा रहे होते हैं और दूसरों को भी। लेकिन उसका ऑब्जेक्टिव क्या है कि उसको बंद कैसे किया जाए और किस तरह से एक बेस्ट सिटीजन ऑफ द सोसाइटी बना जाए। करेक्टर बिल्डिंग बिल्डिंग होती ही ये है कि हम मिस्टेक्स करते हैं और उसको सीखते हैं, फिर हम अपनी करेक्शन करते हैं। दैट इज अ करेक्टर बिल्डिंग, और यही ऑब्जेक्टिव है हमारे इन लेसन्स का। What is the importance? To help build a stronger bridge between morality and rules that enable people to live together in harmony. अगर हम अपने अखलाक और किरदार को ठीक नहीं करेंगे तो वो मुआशरा कभी कभी भी ठीक नहीं होगा। कभी भी वो एक एक साथ में, यानी कि लिव टुगेदर इन हार्मनी, हम एक साथ खुशियां कभी खुश रह ही नहीं सकते जब तक हम अपनी करेक्टर बिल्डिंग नहीं करेंगे। और यही इम्पोर्टेंस है, यही अहमियत है इस टॉपिक्स की, जो कि मैं आपके साथ लेके आती हूँ कि इनको सीखना है कि हमें पता भी नहीं होता कि हम नुकसान किस तरह से पहुंचा रहे होते हैं। और यही जो है ना, फिर हम ब्लेम कर रहे होते हैं दूसरों के ऊपर। लेकिन इन लेसन से हम लोग सीखेंगे कि हाउ टू ओवरकम एंड
to build a strong bridge between morality and rules that enable people to live together in harmony, ताकि हम सब एक बेहतरीन मुआशरा बनाएं और हम सब खुशी के साथ एक दूसरे के साथ जो है वो रह सकें. So before moving on, one must remember this beautiful ayah of Quran. Those who cause harm to believing men and women without any reason do a great sin. अगर ये चीज हमें समझ आ जाए कि सबसे जो जो बड़ा गुनाह है दूसरों को नुकसान पहुंचाना, एक अच्छे इंसान एक ईमान वाले इंसान को, यानी कि मर्द और औरत को विदाउट एनी रीजन किसी को नुकसान पहुंचा रहा है, यानी कि उसने बहुत बड़ा गुनाह किया. तो ये चीज समझने वाली है. मेथोडोलॉजी, तरीका क्या है, क्या तरीका होगा अगर हम इस टॉपिक को सीखें, उस पर अमल करें और उसको ओवरकम करें. क्या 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 सीखेंगे फिर हम लोग? ह्यूमैनिटी, बी ह्यूमन, इंसानियत सिखाएगी ये हमें कि अपने आप को भी नुकसान ना पहुंचाओ और दूसरों को भी नुकसान. तो सबसे पहला पहला जो जो तरीका हम सीखेंगे इस लेसन से, ह्यूमैनिटी, इंसानियत, न्यूट्रलिटी, यानी कि गैर जानिबदार रवैया, न्यूट्रलिटी बिहेवियर, इम्पार्शलिटी रीजनिंग, ऑल्सो द सेम मीनिंग. गैर जानिबदार जो गैर जानिबदारी तरीका हमें जो है ना वो ये लेसन हमें सिखाएंगे. और इंडिपेंडेंस ऑफ माइंड एंड अपीयरेंस, यानी कि हमें आज़ादाना, हमें आज़ादी सिखाएगा कि हमने जो आज ये लेसन सीखा है वो मैंने खुद सीखा है अपने बचपन से ही. और यही चल के मेरे माइंड में और मेरे जहन में और मेरे जो जाहिर में समझ आ जाएगी कि मुझे कि किस तरह से मैं अपने आप को नुकसान पहुंचा रहा होता हूँ और मुझे पता भी नहीं होता. लेकिन इस लेसन में मैं ये 4 चीजें, 4 तरीके सीखूंगी और अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में इसको अमल में लाऊंगी. ओके. अब किस तरह से हम लोग जो है वो नुकसान पहुंचा रहे होते हैं अपने आप को. अंडरस्टैंडिंग वेज ऑफ सेल्फ हार्मिंग, ये डेली की लाइफ में आप खुद देखोगे. नंबर 1, वैसे तो 50 वेज हो सकते हैं, हंड्रेड्स टू थाउजेंड वेज, लेकिन सिर्फ 10 वेज में आपके सामने लेके आई हूँ. एंड दैट इज, नंबर 1 इज ओवर स्पेंडिंग. इतना पैसा खर्च करके और इतना टाइम फजूल बातों पे ओवर स्पेंडिंग करके हम डेली कितना अपने आप को नुकसान पहुंचा रहे होते हैं. ओवर स्पेंडिंग टाइम, ओवर मीडिया, या फिर ऐसी चीजें जो कि जिनका कोई फायदा नहीं होता है, उस पे हम लोग ओवर स्पेंडिंग कर रहे होते हैं. ओवर स्पेंडिंग इन मटेरियल थिंग्स. एक टॉय पड़ा हुआ है, एक चीज पर एक स्कूल बैग पड़ा हुआ है, 3 और लेके आ रहे होते हैं. ओवर स्पेंडिंग हो जाती है. तो दिस इज द मोस्ट important thing, that we are self harming ourselves. सेकेंडली, आइसोलेटिंग योर सेल्फ. बिल्कुल ही तन तनहा अकेले कमरे में रह के बाहर क्या हो रहा है, जो घर के अंदर मेरी मदर, ग्रैंड पेरेंट्स हैं या फादर है या सिबलिंग्स हैं, जो भी घर में उनकी भी तो ज़रूरियात होती हैं, और हम किसी को भी नहीं देख रहे हैं और आइसोलेट करके रूम में बिल्कुल अपने आप को अकेला किया हुआ है, अपना ही नुकसान कर रहे होते हैं. आइसोलेटिंग योर सेल्फ, पुटिंग मच स्ट्रेस फॉर एवरीवन्स नीड्स बिफोर योर ओन. अच्छा, कभी कभार हम लोग जो है ना वो घंटों टेलीफोन पे बैठ के या जो है ना वो व्हाट्सएप पे दूसरों की ज़रूरियात का इस कदर ख्याल रख रहे होते हैं कि हम अपने आप को भी भूल जाते हैं. इतना जो है वो कभी कभार जो है जो मीडिया पे डेली किसी न किसी की तकालीफ जो है ना वो बहुत ज़्यादा दिखाई जाती हैं, और जो कि ट्रू फैक्ट्स भी होते हैं. लेकिन कभी कभार हम ये सोचना ही भूल जाते हैं कि मेरी तकलीफ भी उससे बढ़कर हो सकती है और हो जाती है. और कभी कभार जो है ना वो हम लोग दूसरों की नीड्स पे इतनी हो जाते हैं. तो बैलेंस होना चाहिए, लेकिन हम लोग कभी कभार टू मच स्ट्रेस करके अपने आप को भी बीमार कर देते हैं. और यही अगेन थर्ड वे ऑफ सेल्फ हार्मिंग हो जाता है. ईटिंग टू मच और टू लेस, कभी कभार इतना खा लिया, इतने बर्गर्स हो जाते हैं, इतना फूड खा लिया अपने आप को नुकसान, और कभी कभार बहुत कम खा लिया जो कि बैलेंस नहीं हुआ. सेल्फ हार्मिंग थ्रू ईटिंग टू मच और टू लेस. फिफ्थ, अलाउइंग
ٹاکسک پیپل انٹو یور لائف. ہمیں پتہ ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ جیلس ہیں، بہت زیادہ ٹاکسک ہے ہماری لائف میں، لیکن پھر بھی ہم ان کو جو ہے وہ ان کے پیچھے بہت زیادہ ان کی جو ہے وہ ٹاکنگ کر کے یا بیک بائٹنگ کر کے ہم ان کا اتنی ڈسکشن کر رہے ہوتے ہیں کہ اپنا ہی وقت برباد کر رہے ہوتے ہیں یہ چیزیں کر کے، یا ایسے لوگوں کو اپنے گھر میں انوائٹ کر کے جبکہ پتا بھی ہے کہ یہ ان میں جو ہے نا فالٹ ہے اور وہ میرے اوپر میرے لیے ٹاکسک ہے، پھر بھی ہم ان لوگوں کو کر رہے ہوتے ہیں، ان کے پیچھے ڈسکشنز ہو رہی ہوتی ہیں، تو یعنی ہم اپنے آپ کو ہی سیلف ہارم کر رہے ہیں. نمبر 6 پوائنٹ پٹنگ یور سیلف ان رسکی سچویشن. اچھا، اگر ہم کو پتا ہے کہ یہ روڈ جو ہے وہ ہمیں نہیں پتا کہ یہ روڈ ہمیں کون سی سمت میں لے کے جائے گا، لیکن پھر بھی وہی روڈ لے رہے ہیں. ہمیں پتا ہے کہ ایک سبجیکٹ ہے جو کہ میرے لیے بہت زیادہ ڈیفیکلٹ ہے، لیکن اس کے پیچھے مجھ سے جتنی محنت ہو سکتی ہے میں نے کی ہے. ٹھیک ہے نا؟ لیکن اگر جو سبجیکٹ مجھ سے نہیں ہو پا رہا یا جو اسپورٹس مجھ سے نہیں ہو پا رہی اور کر کے اپنے آپ کو انجر کر رہے ہیں، لیکن اس کے اوپر اتنی زیادہ ایفرٹس ہو رہی ہیں یعنی کہ اپنے آپ کو یہ رسکی سچویشن میں ڈال رہے ہیں، تو کس کا نقصان ہو رہا ہے؟ سیلف ہارمنگ اپنا ہی ہو رہا ہے. 7 واچنگ ایموشنلی ڈریننگ ٹی وی شوز اینڈ ڈراماز. یہ تو آج کل کی دنیا کا سب سے جو ہماری پرابلم ہے وہ ہے ایموشنلی ڈریننگ ٹی وی شوز اور ڈراماز جو کہ حقیقت پر بالکل بھی مبنی نہیں ہوتے ہیں، اور ان کے پیچھے اپنا جو ہے وہ ان کو دیکھ کے اور ویسا ہی بننے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. ہم اپنے آپ کو سب سے زیادہ نقصان یہ کسی اور کا نہیں ہو رہا، ہمارا اپنا ہو رہا ہے. So please, I advise you stop watching those emotionally draining TV shows and dramas. بلکہ اچھے اگر شوز دیکھے جائیں اور تھوڑے وقت کے لیے دیکھے جائیں جو ہمیں ہارم نہ کریں. ٹھیک ہے. نمبر 8 punishing yourself for not dressing for the weather. اچھا، باہر بارش بہت زیادہ تیز ہے اور ہم نے نہ تو کوئی جیکٹ لی ہے نہ کوئی امبریلا لیا، اور گیلے ہو گئے اور پھر کہتے ہیں کہ ہمارے تو کپڑے گیلے ہو گئے، یا اتنی اتنی سن لائٹ ہے ہو رہی ہے باہر، اور اس کی کوئی پروٹیکشن نہیں لے رہے ہیں، کوئی پراپر ڈریسنگ نہیں ہو رہا ہے اور اسکن ریشز نکل آ رہے ہیں، یعنی کہ ہم اپنے آپ کو سیلف ہارم کر رہے ہیں. تو دس از آلسو ویری امپورٹنٹ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ. اوائڈنگ گو ٹو ڈاکٹر. اتنا زیادہ ٹیمپریچر ہے، کوئی ایسی بیماری لگ گئی ہے، لیکن پھر بھی ڈاکٹر کے پاس نہیں جا کے، کہ اس ڈاکٹر کو تو کچھ پتہ ہی نہیں، جو کہ ہمارے کلچر کا ایک بہت ہی نارمل سینٹینس ہو چکا ہے کہ اب اس ڈاکٹر کو تو میری بیماری پتہ ہی نہیں ہے، لیکن اسی لیے مجھے جانا ہی نہیں ہے، اور پتہ چلا کہ وہ اینڈ اسٹیج پر پہنچ گئی. اوائڈنگ گو ٹو ڈاکٹر. اگر آپ جو ہے وہ ٹائم پہ چلے جائیں تو کمپلیکیشن سے بچا جا سکتا ہے. Okay, so avoiding go to doctor is again a self-harming. Sabotaging important relationships. اپنوں سے، اپنے رشتہ داروں سے بات کرنا بند کر دے، ان کی خیرت نہ پوچھنا اور بالکل ہی ان سے کٹ آف کر دینا. بلیو می، یہ بھی آج کی دنیا کا ایک بہت بڑا وے آف سیلف ہارمنگ ہے. اس سے کیا ہو رہا ہے کہ ہم اپنے آپ کو ہی نقصان میں ڈال رہے ہیں، ہم اپنی دنیا بھی خراب کر رہے ہیں اور اپنی آخرت بھی. ان سے ریلیشن شپ نہیں رکھنا، یہ ایک سیبوٹاجنگ امپورٹنٹ ریلیشن شپ از اے ویری امپورٹنٹ وے آف سیلف ہارمنگ. یہ اپنے آپ کو نقصان پہنچا رہے ہیں ہم لوگ. سو پلیز ریمبر آل دیز 10 points where we on a daily basis we are self harming. انڈرسٹینڈنگ ہارمنگ ادرس. اور اگین 3 ways سے ہم لوگ دوسروں کو ہرٹ کر رہے ہوتے ہیں. فزیکل. اچھا، فزیکل کر کے تو سب کو پتا ہوتا ہے کہ میں نے کسی بھی ویپن سے اٹھا کے اور کسی کو جو ہے وہ باڈیلی انجری کی ہے، کسی کو مکہ مارا ہے، یہ تو ہمیں پتا ہوتا ہے. لیکن جو مینٹل ہارم ہے کہ اپنے جو ہے وہ اس کو فزیکل اسٹریس میں ڈال کے جس کو ہرٹ کر رہے ہیں اس کی جو مینٹل اسٹریس، مینٹل ڈپریشن میں وہ جو بندہ چلا جاتا ہے، جو مینٹل سفرنگ ہو جاتی ہے، اس کا برین ڈیمیج ہو چکا ہے. اسی طریقے سے ہم لوگ فزیکل
प्लस मेंटल दोनों ही साथ में दे रहे हैं। और जो आज की दुनिया का सबसे बड़ा जो जो हार्मिंग अदर्स वे है वो है वर्बल अब्यूज देके। जिस बंदे के बारे में हमें पता भी नहीं होता या पता होता भी है, हजार उनके अंदर में कितनी भी आई मीन के कितने भी ऐब उनके अंदर में होते हैं, लेकिन उनको और भी ज्यादा फ्राइटन एंड डिफेम करके, ऐसे ऐसे अल्फाज यूज करके उनकी इमोशंस के साथ खेला जाता है। बिलीव मी, दिस इज द वर्स्ट टाइप ऑफ वेज ऑफ हार्मिंग अदर। verbal abuse, physical, mental and verbal abuse are the ways of harming or hurting others. Again, this is a beautiful quote of Prophet Muhammad. The best among you is the one who does not harm others with his tongue and hands. ये एक खूबसूरत सी बात जो कि हम सबको समझने की ज़रूरत है कि हम में से सबसे बेहतरीन है ही वो जिसकी ज़बान से और जिसके हाथों से दूसरों को नुकसान ना पहुंचाए। और ये चीज़ हम लोग जो अभी मैंने बताया कि हम लोग डेली की रूटीन में किस तरह से वर्बल अब्यूज़ करके दूसरों को नुकसान पहुँचा रहे होते हैं और और उसको एन्जॉय कर रहे होते हैं, और उनको ये पता भी नहीं होता कि वर्स्ट पर्सन तो वही है, क्योंकि हमारे प्रॉफिट मोहम्मद कह रहे हैं कि द बेस्ट अमंग यू इज़ द वन हू डज़ नॉट हार्म अदर्स विद हिज टंग एंड हैंड्स। तो ना कि हमें फिज़िकल अब्यूज़ करना है, ना ही मेंटल और वर्बल अब्यूज़। ओके, वेज टू ओवरकम सेल्फ हार्म। अब ये वेज तो हो गए, लेकिन अब उनको ओवरकम कैसे? अब ये हो गया कि हमने जो है ना वो 10 वे से अपने आप को सेल्फ हार्म कर दिया। अब उसको ओवरकम कैसे करें? अब हो तो चुकी है, ज़ाहिर है वी आर ह्यूमन बीइंग्स, हमसे ये मिस्टेक्स हो चुकी हैं, लेकिन अब जितना ज़िंदगी में उसको जल्दी ओवरकम करेंगे, आज से ही प्राइमरी क्लास से जब स्टार्ट करेंगे, जो स्टूडेंट्स ऑफ स्मार्ट स्कूल जो सुन रहे हैं, तो उनसे जो अभी से सीखेंगे ना, बिलीव मी, जब वो सेकेंडरी और प्रैक्टिकल लाइफ में आएँगे, उनके लिए ये सब चीज़ें ओवरकम करना बहुत आसान आसान हो जाती है। सो द फर्स्ट थिंग इज़ एक्सरसाइज़। जितनी एक्सरसाइज़ होगी, यानी कि उन चीज़ों के ऊपर ऊपर बचने की और ओवरकम करने की एक्सरसाइज़ होगी। इफ़ यू फील सेल्फ हैट्रेड और हैट्रेड फ्रॉम अदर्स, आपको पता लग गया कि जो है ना मैंने गलत किया, या किसी ने आपको अब्यूज़ किया या मेंटल या फिज़िकल वे में, अब उसको ओवरकम भी तो मुझे ही करना है। तो बहुत ज़्यादा उसको उस चीज़ पे एक्सरसाइज़ करनी है कि मुझे अभी ये नहीं है कि एक्सरसाइज़ का मकसद है कि आप उठ के और सिर्फ़ जो है ना वो मॉर्निंग वॉक के लिए चले जाओ या अपने टाइमिंग के मुताबिक स्पोर्ट्स खेल के। येस, दैट इज़ आल्सो द बेस्ट वे कि डेली की बेसिस पे वॉकिंग और स्पोर्ट्स खेलो, जिसकी वज़ह से जो है ना वो माइंड उतना ही ओपन होगा, और अपनी एकेडमिक्स में, अपनी जो जो दूसरे कामों में अच्छे-अच्छे कामों में अपनी जो है वो एक्सरसाइज़ करो। तो बिलीव मी, ये एक बेस्ट वे है कि हम जो है ना वो चीज़ें हमारे ज़हन में होगी कि मैंने ओवर स्पेंडिंग की, अब मुझे एक्सरसाइज़ करनी है कि अब मैं नहीं करूँगी अब ये चीज़ें। तो इन अच्छी चीज़ पे मश्क करना जो है ना, ये आपको ओवरकम करना सिखा देगा। डिस्ट्रैक्ट, स्टॉप स्पेंडिंग टाइम हू ट्रीट्स यू अनकाइंडली। अच्छा, इस चीज पे तो टाइम वेस्ट ही नहीं करना। अगर किसी ने आपको नुकसान पहुंचाया है, या आपने जो है ना व्हाट्सएप पे इतना ज्यादा जो है ना वो टाइम अपना लगा दिया दूसरों की जरूरियात या दूसरों की जो है ना डिस्कशंस कर करके अपने आप को जो है वो सेल्फ हार्म किया, लेकिन अब इन चीजों को जहन में बिठाना नहीं है। अब इससे बिल्कुल ही डिस्ट्रैक्ट हो जाना है, और अगेन अगेन अपना जो टाइम है वो अपनी एकेडमिक्स की तरफ ज़्यादा लगाना है। अपने पेरेंट्स की घर में हेल्प करनी है, जहाँ पर भी उनको ज़रूरत पड़े। बिलीव मी, जब ये एक्सरसाइज़ डेली की बेसिस पे हो जाएगी ना, तो आपको जो है वो अपनी जो फ़ॉल्ट्स हैं, उनके ऊपर ओवरकम करना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। And express your feeling by writing notes or with sincere member or friend. अपनी जो फीलिंग्स है ना उसको आप लिखो, अपनी मिस्टेक्स को लिखो, और उसके ऊपर ओवरकम करना कि अब से मैंने अपने आप को सेल्फ हार्म नहीं करना। आप अपने नोट्स जो है ना जब बनाओगे, या अपने किसी सिंसियर फैमिली मेंबर से या फ्रेंड से जो है ना ये बातें शेयर करोगे, बिलीव मी, उतना जितना जितना आप शेयर करोगे या नोट्स लिखते जाओगे,
آپ کے لیے خود کے لیے اوور کم کرنا آسان ہو جائے گی. اور اسی طرح یہ 3 چیزیں جو ہے نا وہ آپ کو اوور کم جو ہے نا وہ سیلف ہارم کے لیے بہت بہت ضروری ہے. ایکسرسائز, ڈسٹریکٹ اینڈ ایکسپریس. ٹرائی یور بیسٹ ٹو ڈو ڈیلی. اوکے. I have learned that you cannot rely on other people or things to save you from self-harm. It has come from you. Definitely. ہمیں خود ہی کرنا ہے. کوئی آ کے آپ کو ٹھیک نہیں کرے گا. یہ بات ہمیشہ یاد رکھ لینی ہے. پیرنٹس آپ کو کچھ عرصے تک بتائیں گے. لیکن اس کے بعد آپ جو ہے وہ انسان تو خود ہی جو ہے نا وہ برائی کے راستے پہ چل پڑے. اس کو کوئی بھی کتنا کوئی سمجھائے گا. اسی لیے آج سے ہی اچھا کرنا سیکھیں تاکہ جو ہے کسی اور کو آپ کو سمجھانے کی ضرورت نہ پڑے اور نہ ہی کوئی اور آ کے آپ کے اوپر کرے کہ یہ کرو یا وہ نہ کرو. اپنے آپ کو سیلف ہارمنگ سے بچاؤ. سو اٹ ول کم فرام یو. اچھا, پیرنٹس کا کیا رول ہے؟ دس از ویری ویری امپورٹنٹ. ہمارے یہاں پیرنٹس جو ہے ان کے پاس اتنی جو ہے وہ اس چیز پہ نالج نہیں ہوتی ہے, یا وہ نالج رکھنا ہی نہیں چاہتے ہیں, یا ان کے جو ہے نا وہ زبان سے کس قدر بچہ ہرٹ ہوتا ہے ان کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ بچہ جو ہے نا وہ کتنا سینسیٹیو ہوتا ہے اپ ٹو سیکنڈری اسکول لیول تک. یہی ایک جو ہے نا وہ ایج ہوتی ہے جہاں پہ اس کی پرسنالٹی ڈیولپ ہوتی ہے, اس کی کریکٹر بلڈنگ ہوتی ہے. اور اس میں کئی پیرنٹس جو ہے نا وہ بچوں کو اتنا ابیوز کر رہے ہوتے ہیں, تو یہی ان کے لیے ہرٹنگ کا باعث بنتا ہے. لیکن اس میں پیرنٹس کو کیا کرنا ہے؟ رول آف پیرنٹس اف دا چائلڈ ہرٹ اور بینگ ہرٹ. اور یہی بات جو بچہ ہے جو پتہ نہیں کیا کچھ کہہ کے اپنے پیرنٹس کو جو ہے وہ ہرٹ کر رہا ہوتا ہے, ایک چاہے وہ انجانے میں یا غیر انجانے میں. لیکن کرنا کیا ہے اس میں پیرنٹس کو؟ کام, اسٹے کام ان یور وائس. سب سے پہلے ہمارے پیرنٹس جو ہے نا وہ بہت جلدی اینگری ہو جاتے ہیں جب بچہ ان کو ہرٹ کر رہا ہے, یا جب وہ بچے کو کسی چیز پہ بہت ہی ڈانٹ رہے ہوتے ہیں. لیکن کرنا کیا ہے؟ کام, خاموشی اختیار کرنی ہے, بالکل کام ڈاؤن ہو جانا ہے دونوں پارٹیز کو. نو گلٹ, ڈو ناٹ ٹرائی ٹو میک چائلڈ فیل گلٹی آف فیلنگس. بچے کو سمجھانے کی ضرورت ہوتی ہے, نہ کہ اس کو کسی گلٹ میں ڈالنے کی کہ آپ نے آج جا کے اسکول میں کسی کو ہرٹ کیا اور وہ ایک دم سے وہ پیرنٹس ہائپر ہو جاتے ہیں. نہیں, اور بچے کو گلٹ نہیں دلانی ہے. ڈیٹیکٹیو, آسک ڈیٹیلز وداؤٹ انٹرپشن, ہاؤ ہی ہرٹس ادرس اور ہی از ہرٹفل. تو میں نے کیا بتایا آپ کو کہ گلٹ نہیں دینا ہے, کام ڈاؤن ہونا ہے, اور بچے سے بالکل اوپن ڈسکشن کر کے پہلے تو یہ کرنا ہے. یعنی کہ ڈیٹیکٹیو اینڈ ٹاک, تھرڈ اینڈ فورتھ پوائنٹ میں ساتھ ہی آپ کو ایکسپلین کر رہی ہوں. ٹاک اوپنلی ود یور چائلڈ. کسی قسم کی گلٹ میں نہیں ڈالنا ہے, لیکن ڈیٹیکٹ کرنا ہے کہ پرابلم ہوا کیا ہے, کیوں میرے بچے نے ہرٹ کیا ہے مجھے یہاں اسکول میں کسی کو, اور پھر اس سے اوپنلی ٹاک کریں. بلیو می, یہ چیزیں جو ہے نا وہ ہمارے پیرنٹس یہ چیزیں کرنے کے بجائے ایک دم سے بچے کو گلٹ میں ڈال دیتے ہیں اور اینگری ہو جاتے ہیں. تو یہ چیز نہیں کرنی ہے پیرنٹس نے. واچ سائنس آف گلٹ, اینزائٹی اینڈ ڈپریشن. اور بچے میں یہ سائنس دیکھیں کہ اگر اس نے ہرٹ کیا ہے پیرنٹس کو یا گھر میں کسی کو بھی یا باہر, تو وہ گلٹی ہے, اس میں سائنس آف گلٹ ہے, یا وہ اسٹریس اور اینزائٹی اور ڈپریشن میں ہے. اگر یہ ساری چیزیں ہیں بھی, یا آپ کی ڈیٹیکشن اور ٹاکنگ کے بعد بھی اس کے اندر ہے, تو پلیز ری ایشور. بچے کو اس کا سلوشن یہی ہوتا ہے, کام ڈاؤن اینڈ ری ایشور. اور بچے کو ہیلپ کریں. یو ول ہیلپ ٹو ریزالو اینڈ ڈسکس کنسرنس ود ٹیچرس اینڈ ادرس ان پرسن. کہ پیرنٹس ہیں, ایک بار غلطی ہو چکی ہے, اب اس کو نہیں کرنی ہے. جب یہ ری ایشور کریں گے نا اپنے بچوں کو, تو بچے کا کانفیڈینس بھی اپنے پیرنٹس کے ساتھ بہت زیادہ ہو جائے گا. اور اگر اس کے باوجود بھی پیرنٹس اس معاملے کو نہیں کر سکتے ہیں, تو وہ خود جو ہے نا ٹیچرس کے ساتھ یا ان کے فرینڈس کے ساتھ بات جا کے کریں, بجائے کہ ان کی بیک بائٹنگ کریں یا بچے کو گلٹ میں ڈالیں. بچے کو ری ایشور کرائیں کہ غلطی ہو گئی ہے, اور اس کو ٹھیک بھی آپ نے ہی کرنا ہے. نہ اپنے آپ کو ہرٹ کرو, نہ ہی دوسروں کو ہرٹ کرو. سو دس از دا ریسپانسبلٹی آف دی پیرنٹس.
Be clear to your child that you are an advocate and that you will work to improve the things for him or her in school and outside. यही बात के पेरेंट्स को बिल्कुल फ्रेंडली माहौल रखना है अपने बच्चे के साथ, किसी किस्म का गिल्ट नहीं दिलाना, तभी तो एक जो है ना वो एडवोकेट हो जाएगा अपने बच्चे के लिए, और बच्चे को बाहर फिर किसी की हेल्प की जरूरत नहीं, वो पेरेंट्स से ही आके अपनी हर बात जो है ना शेयर करेगा। ठीक है? If you do not want your kids to hurt others, do not show them how to do it. दुनिया के सारे पेरेंट्स यही चाहते हैं कि उसका बच्चा वंडरफुल वंडरफुल हो, और अगर वो ये चाहते हैं कि वो किसी को हर्ट ना करे, तो प्लीज पेरेंट्स को ये एडवाइस है कि वो भी जो है वो किसी को हर्ट ना करें, ताकि बच्चा कभी भी ना सीखे कि किसी को हर्ट करना है। और अगर हर्ट कर भी लिया है पेरेंट्स ने किसी को, तो उसको जो है अ, उन उसको ओवरकम भी पेरेंट्स ने ही करना है। और जब ये पेरेंट्स जो है वो खुद जो है ना नहीं करके दिखाए, आई मीन करके दिखाएंगे कि एक बार गलती हो गई है, और फिर हम जो है ना वो अपने आप को सेल्फ हार्म भी नहीं करेंगे, ना ही हम दूसरों को हर्ट हर्ट करेंगे। तो प्लीज पेरेंट्स मस्ट लर्न बिफोर टीचिंग योर चिल्ड्रन कि इफ यू डू नॉट वांट योर किड्स टू हर्ट अदर्स, डू नॉट शो देम हाउ टू डू इट। What to do if a student hurt by a teacher or hurts a teacher? अब टीचर्स का क्या रोल होना चाहिए? अगेन वही चीज कि स्टे काम, बोथ साइड्स एंड कम्युनिकेट। हमेशा काम होना चाहिए, बजाय बजाय के गिल्ट दिलाओ स्टूडेंट को, या बजाय के अगर उस बच्चे ने किसी को हर्ट किया है टीचर को या फ्रेंड्स को, क्लासमेट्स को के साथ कोई बैड एटीट्यूड रखा है, तो टीचर को स्टे काम होना चाहिए और कम्युनिकेट डायरेक्टली, फेस टू फेस, टॉक इन पर्सन, टॉक विद पेरेंट एंड टॉक विद हायर लाइक प्रिंसिपल और काउंसलर। अगर ये अ, अ, वैसे तो टीचर जो क्लास टीचर है उसको खुद को डायरेक्टली कम्युनिकेट करना चाहिए बच्चे के साथ कि उसकी क्या प्रॉब्लम है, क्यों वो हर्ट कर रहा है। ठीक है? और वो फेस टू फेस टॉक होनी चाहिए, किसी और को इन्वॉल्व नहीं है। फिर वो पेरेंट्स के साथ बात करें। अगर ये भी नहीं होता तो फिर जाके प्रिंसिपल तक जाए, या फिर हर स्कूल के अंदर अंदर एक काउंसलर होते हैं जो बच्चों की जो है ना वो आई मीन द मेंटल काउंसलर जो होते हैं उसके साथ बात करें। तो मामले को क्लास के अंदर में ही अगर सुलझाया जाए, तो बिलीव मी दिस विल क्रिएट अ गुड कम्युनिकेशन बिटवीन द स्टूडेंट एंड द टीचर। और इसी तरह से वो दूसरों को हर्ट करने से भी बाज आ जाएगा। Most of the time, teachers do not intend to be mean or to hurt students' feelings, but sometimes teachers may lack information about learning and thinking differences. और यही बात कि जैसे मैंने बताया कि पेरेंट्स किस तरह से हर्ट कर रहे होते हैं उनको पता भी नहीं होता। इसी तरह से टीचर का मतलब कोई वो मीन नहीं होती है, लेकिन उनको कम्युनिकेट नहीं करना आता, और वो एकदम से एंग्री हो जाती हैं जब बच्चे ने कोई गलत काम किया या किसी को हर्ट किया। तो उसमें वो मीन नहीं होती है, लेकिन लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग एंड कम्युनिकेशन की वजह से वो टीचर भी ऐसा एटीट्यूड दिखा देती है जो कि उसको नहीं करना है। लेकिन टीचर को भी स्टे काम एंड टॉक इन पर्सन विद स्टूडेंट डायरेक्टली, फेस टू फेस होना चाहिए। गुड पीपल मेक मिस्टेक्स एंड हर्ट अदर्स, then they learn from their mistakes and try not to make them again. तो यहाँ पे अच्छे लोगों की निशानी क्या बताई जा रही है कि वो मिस्टेक करते हैं। डेफिनेटली सब मिस्टेक करते हैं और दूसरों को हर्ट भी करते हैं। हम सब जो है ना वो कभी न कभी किसी को हर्ट कर रहे होते हैं, चाहे वो अनजाने या नहीं गैर अनजाने में, लेकिन कर रहे होते हैं। लेकिन अच्छे लोग वही होते हैं जो इनसे सीखें, अपनी मिस्टेक से सीखें, और फिर उनको कभी ना करें। कभी भी उनको दोबारा जो है ना वो अपनी उन मिस्टेक्स को रिपीट नहीं करते हैं। ओके? मॉडर्न डे टेंडेंसी ऑफ डू नॉट हर्ट अदर्स। क्या रुझान है आज की मॉडर्न डे का, यानी कि जदीद दुनिया की का रुझान, दूसरों को तकलीफ ना पहुंचाने का रुझान क्या है? ये एक सिंपल सेंटेंस में है, फोकस ऑन पर्सनल वैल्यूज ऑफ डू नॉट हर्ट यूर सेल्फ फर्स्ट। ये इतनी प्यारी बात है कि जब हम अपने आप को हर्ट नहीं करेंगे ना, जब हमें ये वैल्यू समझ में आ जाए कि ये हमारा पर्सनल अखलाक है, हमारा अपना अखलाक है कि हम अपने
جو ہے نا وہ اچھائی کی طرف دھیان دیں کہ ہمیں اپنے آپ کو ہرٹ نہیں کرنا، تو اسی بندے کو پتہ لگ جائے گا، دین اٹ ول بی ایزی ٹو انڈرسٹینڈ آف ڈو ناٹ ہرٹ ادرس. وہی بندہ دوسروں کو ہرٹ کرنے کی میننگ سمجھ جائے گا کہ مجھے اپنے آپ کو بھی ہرٹ نہیں کرنا اور دوسرے کو بھی نہیں کرنا. اینڈ آئی ہوپ کہ اسٹوڈنٹس آف اسمارٹ اسکول یہ چیز سیکھ رہے ہیں. ہمیں پتہ بھی نہیں چل رہا کہ ہم ڈیلی کی لائف میں کس طرح سے دوسروں کو ہرٹ کر رہے ہیں، اور جو ہے وہ اور بالکل ایروگینس نیچر ہو چکی ہے اس معاملے میں، کیونکہ ان کو یہ پتہ ہی نہیں ہے. لوگوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہے، زیادہ تر اکثر لوگوں کو، کہ یہ کر کے میں اپنے آپ کو ہرٹ کر رہی ہوں. دوسروں کی فیلنگس کے ساتھ کھیل کے ہم اپنے آپ کو ہرٹ کر رہے ہیں. تو کیا ہونا چاہیے؟ اپنے آپ کو ہرٹ نہیں کرنا، پہلے اس کی میننگ سمجھ جاؤ، پھر اٹ ول بی ایزی ٹو انڈرسٹینڈ کہ مجھے اب دوسروں کو ہرٹ نہیں کرنا. انڈرسٹینڈنگ ٹو اسپیکٹس آف مورالٹی ایگزامپلس. اخلاقیات میں یہ جو دو ایگزامپلس ہیں نا، جو کہ آج کی دنیا میں اتنے زبردست ہیں، اور یہ پیرنٹس جو ہے نا اسپیشلی فار دا پیرنٹس کے لیے ہیں. فار واٹ آئی ہیو ڈن، فار واٹ آئی فیل ٹو ڈو، فار واٹ آئی ہیو ڈن. A parent who spends too much time at work and not enough time with children might not be hurting anyone in the sense of taking away emotions from them. Similarly, too busy children hurt parents when in need. اچھا، ہم لوگ جو پیرنٹس ہیں وہ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا بچے کے ساتھ، میں تو اپنے بچے کے لیے ہی جیتی ہوں، پھر بچہ کیوں کہہ رہا ہے کہ میں نے اس کو ہرٹ کیا ہے؟ کیونکہ میجورٹی میں پیرنٹس جو ہے وہ جو ہے ورکنگ ہے آج کی دنیا میں، یا اگر جو ورکنگ نہیں بھی ہے وہ میڈیا پہ یا یہاں وہاں کی جو ہے نا باتوں میں اتنا ٹائم جو ہے نا وہ ویسٹ کر رہے ہیں، اور ان کو یہ پتا بھی نہیں ہے کہ بچے کا جو یہ پرائمری ٹو سیکنڈری میں نے بتایا کہ یہ جو ایج ہے جس میں اس کی ایموشنل جو ہے نا وہ ڈفرنٹ ہوتی ہے جب وہ پریکٹیکل لائف میں آتا ہے، تو وہ اتنا اتنا سینسیٹیو بن جاتا ہے، اور پیرنٹس کو پتا بھی نہیں چلا کہ جو ہے نا ان کے پیرنٹس کس طرح سے ان کی ایموشنس کو ہرٹ کر رہے ہیں، کہ ان کو ٹائم نہیں دے پا رہے ہیں، اور پیرنٹ یہ کہتے ہیں کہ میں نے کیا کیا، سو واٹ آئی ہیو ڈن. اور اسی طرح سے جب چلڈرن جو ہے نا اتنے بزی ہو جاتے ہیں کہ وہ پیرنٹس کو ٹائم نہیں دے رہے ہوتے ہیں، تو اسی طریقے سے دونوں ہی ایک دوسرے کی ایموشنس کے ساتھ کھیل رہے ہیں، اور پھر کہتے ہیں فار واٹ آئی ہیو ڈن، فار واٹ آئی فیل ٹو ڈو. اور پھر پیرنٹس جو ہے نا یہ کہتے ہیں کہ شاید میری تربیت ٹھیک رہی نہیں ہے، اور بچے بھی یہی کہتے ہیں کہ شاید میں نے اپنے پیرنٹس جو پیرنٹنگ آئی مین جو پیرنٹس کے ساتھ میں مجھے ہونا چاہیے تھا، میں تو اس میں فیل ہو چکا ہوں. وہ کیسے ہے؟ پیرنٹس فیلور ٹو انویسٹ پرسنلی ان دیئر چلڈرن ول ڈیپلی افیکٹ them, leaving a permanent scar they will carry for the rest of their lives. Similarly, children's failure not to invest their personal time with parents will deeply affect parents. اس کے بعد پیرنٹس کو بہت عرصے کے بعد احساس ہوتا ہے کہ جو ہے میں نے اپنا پرسنل ٹائم جو ہے وہ اپنے بچوں کو نہ دے کے بہت ہی برا کیا ہے، اور یہ چیز بچے کے ذہن میں ہمیشہ کے لیے جو ہے نا وہ رہ جاتی ہے. لیکن ٹائم بہت کم ہوتا ہے دنیا میں، اور پیرنٹس کو بہت دیر سے جو ہے نا وہ اس چیز کا احساس ہوتا ہے کہ میری وجہ سے میرے بچے نے سفر کیا. اور اسی طریقے سے بچہ بھی یہی سوچتا ہے کہ میں نے اپنی جو ہے نا وہ دنیا کے لیے اتنا کچھ کیا کہ میں نے اپنے پیرنٹس کو پرسنل ٹائم ہی نہیں دیا، اور یہاں تک کہ وہ اس دنیا سے بھی مجھے چھوڑ کے چلے گئے اور میں نے ان کے لیے کچھ نہیں کیا. سو یہ سب آنے سے پہلے ہی ہم لوگ اس کو کریکٹ کریں کہ ہمیں بھی اپنا ٹائم جو ہے وہ اچھی چیزوں پہ پیرنٹس کے ساتھ کرنا ہے. اور پیرنٹس کو جب پیرنٹس اپنا پورا ٹائم جو ہے نا وہ اپنا وقت اپنے بچوں کے ساتھ اچھا کریں گے، تو یہ چیز کہنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. فار واٹ آئی ہیو ڈن اینڈ فار واٹ آئی فیل ٹو ڈو. Okay. Forgive others not because they deserve forgiveness, but because you deserve peace. معافی سب سے خوبصورت چیز جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے معافی. ہرٹنگ اپنے آپ کو بھی کی، دوسروں کے بھی کی، اب اپنے آپ کو بھی معاف کرو، دوسروں کو بھی معاف کرو، بیکاز اس معافی کے متلاشی ہم خود ہوتے ہیں. A mind at peace, a mind centered and not focused on harming others is stronger than any physical force in the universe.
This is a beautiful quote at the end, and I hope कि ये चीज़ें सबको जो भी सुन रहे हैं उनको समझ आ गई होगी कि सेल्फ हार्म इज़ अ बिहेवियर प्रॉब्लम, इट इज़ मैनेजेबल, सेल्फ एंड हार्मिंग अदर्स इज़ अ बिहेवियर प्रॉब्लम, इट इज़ मैनेजेबल। एक बहुत ही एक ऐसे रवैये हैं जिनको जो कि मैनेजेबल है, बिल्कुल मैनेज किए किए जा सकते हैं, अपने आप को नुकसान ना देके और दूसरों को नुकसान ना देके। ये दोनों ही चीज़ें जो है ना हम मैनेज भी खुद ही कर सकते हैं और करनी है। एंड आई होप कि आज जो स्टूडेंट्स ऑफ स्मार्ट स्कूल, दे आर लर्निंग दीज लेसन्स, अखलाकियात के लेसन्स जो है ना जो सीख रहे हैं और उन पे अमल भी करेंगे, एंड यू गाइस will be the best citizens of Pakistan. You will represent your country. Thank you very much. See you next time in the next lesson. Thank you very much.